नाज़रीन आदाब, 20 जून 2021 मुताबिक 8 ज़िलक़ादा के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। अवधनामा में शाये अहम खबरों के मुताबिक ईरान के सदारती इंतखाब में इब्राहिम रईसी ने 62% वोट लेकर सदारती मनसब अपने नाम कर लिया है। ईरान के सदारती इंतखाबात में इब्राहिम रईसी को सरकारी तौर पर नताइज के ऐलान से कबल ही कामयाबी पर मुबारकबाद देने का सिलसिला शुरू हो गया है। 60 साला इब्राहिम रईसी ने सन 1979 के इनकलाब ईरान के फौरन बाद ही अहम ओहदों पर काम किया है। सिर्फ 20 साल की उम्र में वो जिला कराज और फिर हमदान सूबे के लिए प्रोसिक्यूटर मुकर्रर हुए। इसके बाद उन्हें तेहरान के नायब प्रोसिक्यूटर की हैसियत से तरक्की दी गई। सन 2019 से इब्राहिम रईसी अदलिया के सरबराह की हैसियत से खिदमात अंजाम दे रहे थे। सुबकदोश होने वाले इत्तेदाल पसंद सदर हसन रूहानी ने इब्राहिम रईसी का नाम लिए बगैर कहा कि मैं लोगों को उनकी पसंद पर मुबारकबाद देता हूँ। ईरान के नौमुंतखब सदर सैयद इब्राहिम रईसी ने सहाफियों को इंटरव्यू देते हुए कहा कि हम मुल्की मसाइल को हल करने की जरूर कोशिश करेंगे। उन्होंने कहा कि हम आवाम के अंदर मुस्तकबिल के सिलसिले में पैदा होने वाली उम्मीद को बढ़ाएंगे और हुकूमत के तय उनके एतमाद में रोज बरोज इजाफा होगा। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने 69,000 असिस्टेंट टीचरों की तकर्रुरी के लिए खाली आसामियों और एससी समाज के कोटे की साबिक खाली आसामियों पर तकर्रुरी की कार्रवाई वक्त मुकर्ररा के अंदर मुकम्मल करने की हिदायत दी है। रियासती हुकूमत के तर्जुमान ने हफ्ते को बताया कि इस जिम्न में हुक्मनामा जारी करते हुए पूरी कार्रवाई का खाका तैयार कर दिया गया है। NIC के जरिए मौसूल मुंतखब और जिला दस्तयाबी फहरिस्त की इशाअत 26 जून को की जाएगी। तकर्रुरी फहरिस्त में शामिल उम्मीदवारों के दस्तावेजात का जिला सतह पर मुआयना 28 और 29 जून जबकि 30 जून को उम्मीदवारों को तकर्रुरी लेटर जारी कर दिया जाएगा। जम्मू कश्मीर को लेकर एक बार फिर सियासी हलचल तेज हो गई है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने 24 जून को रियासत की एक कोई जमाती मीटिंग दिल्ली में तलब की है। माना जा रहा है कि मरकज ने ये मीटिंग रियासत में जमहूरी अमल को फिर से बहाल करने की सिमत में बुलाई है। हालांकि मीटिंग को लेकर ये भी कयास आराइयां हो रही हैं कि मरकज की मोदी हुकूमत जम्मू कश्मीर को लेकर एक और बड़े फैसले की तैयारी में है। ऐसे में पीएम मोदी की इस कुल जमाती मीटिंग पर सभी की निगाहें मरकूज है। साबिक वजीर आला महबूबा मुफ्ती को 24 जून को मरकज के जेर इंतजाम खित्ते रियासत के असल धारे की सियासी पार्टी की अहम मीटिंग में हिस्सा लेने का दावतनामा मिल गया है। दावतनामा मिलने के बाद महबूबा मुफ्ती ने अपनी पार्टी के लीडरों की एक अहम मीटिंग बुलाई है। हालांकि महबूबा मुफ्ती ने यह भी कहा है कि उन्होंने अभी यह तय नहीं किया है कि वो मीटिंग में शामिल होंगी या नहीं। पीपल्स कॉन्फ्रेंस के सरबराह सज्जाद लोन के करीबी जराये ने बताया कि उन्हें भी 24 जून की मीटिंग में शामिल होने का दावतनामा मिला है। अलावाजी रियासत के CPM लीडर MY तारिगामी का कहना है कि उन्हें फिलहाल मीटिंग के ताल्लुक से दिल्ली से कोई रस्मी या गैर रस्मी दावतनामा नहीं मिला है। वहीं हुकूमत ने स्विट्जरलैंड में हिंदुस्तानियों की रखे गए मुबैना काले धन के बारे में न्यूज मीडिया की खबरों की तरदीद करते हुए जमा की गई रकूमात में हुए इजाफे या कमी की तस्दीक के लिए स्विस अफसरान से मालूमात तलब की है। वजारत खजाना ने मीडिया में आई इस खबर की आज तरदीद करते हुए कहा है कि गुज़िश्ता 18 जून को मीडिया में कुछ ऐसी खबरें सामने आई हैं जिनमें यह कहा गया है कि 2 साली गिरावट के रुझान बदलते हुए स्विस बैंकों में हिंदुस्तानियों की रकम 2019 के आखिर में 6,625 करोड़ रुपए से बढ़कर 2020 के आखिर में 20,700 करोड़ रुपए हो गई है। हालांकि ये खबर सही नहीं है। आबादी के लिहाज से मुल्क की सबसे ज्यादा आबादी वाले सूबे उत्तर प्रदेश में अब 2 से ज्यादा बच्चे वाले सरपरस्तों की मुश्किलात बढ़ने वाली है। स्टेट लॉ कमीशन ने रियासत में आबादी कंट्रोल के लिए कानून का मसवदा तैयार करना शुरू कर दिया है। कमीशन फिलहाल राजस्थान, मध्य प्रदेश समेत कुछ दीगर सूबों में नाफिज कवानीन के साथ समाजी सूरत हाल और दीगर नुकात पर मुतालिया कर रहा है। जल्द वो अपना मसवदा तैयार कर रियासती हुकूमत को सौंपेगा। लॉ कमीशन ने अब आबादी कंट्रोल के बड़े मुद्दे पर अपना काम शुरू कर दिया है। इसके तहत 2 से ज्यादा बच्चों के सरपरस्तों को सरकारी सहूलियात के फायदे से महरूम किए जाने के लिए मुख्तलिफ नुकात पर मुतालिया होगा। खासकर सरकारी स्कीमों के तहत मिलने वाली सहूलियात में कितनी तखफीफ की जाएगी, इस पर गौर व खौस किया जाएगा। फिलहाल राशन और दीगर सब्सिडी में तखफीफ के मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर शुरू कर दिया गया है। कोरोना के दौरान की गई मॉक ड्रिल के दौरान ऑक्सीजन की कमी के बायस 22 मरीजों की मौत वाक़ हो जाने के मामले में आगरा के एक अस्पताल को क्लीन चिट दे दी गई है।
اس واقعے کے سامنے آنے کے بعد تفتیش کا حکم دیا گیا تھا، جس کے بعد ڈیتھ آڈٹ کمیٹی کی رپورٹ میں آکسیجن کی کمی کے سبب 22 اموات کی تردید کی گئی تھی۔ تفتیشی کمیٹی کی جانب سے آگرہ کے پارس اسپتال کو کلین چٹ دیے جانے پر سوالات کھڑے ہو رہے ہیں۔ الزام عائد کیا جا رہا ہے کہ یہ رپورٹ اسپتال انتظامیہ کے بیان کی بنیاد پر تیار کی گئی ہے اور اصل حقائق کو بروئے کار نہیں لایا گیا ہے۔ اودھنامہ میں شائع ضلع کی خبروں کے مطابق دریاباد بارابنکی میں 45 سال سے زائد عمر کے لوگوں کو مدرسہ معین الاسلام میں اسپیشل کیمپ لگا کر کورونا ویکسین لگائی گئی، جس میں عوام نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ معلوم ہو کہ کووڈ کیمپ کا قاری شکیل احمد فرقانی، مولانا شکیل احمد ندوی، قاری محمد مدثر دریابادی، ایگزیکٹو آفیسر شالنی ترپاٹھی، سابق چیئرمین متین احمد خان، مقیم احمد خان، اشرف علی، راجو میاں وغیرہ نے معائنہ کیا، نیز لوگوں کو ٹیکہ لگوانے کے سلسلے میں بیدار کیا اور آنے والے لوگوں کو تمام تر سہولیات مہیا کرانے کی ہر ممکن کوشش کی۔ واضح ہو کہ آج کیمپ میں تقریباً 160 لوگوں کو ٹیکہ لگایا گیا ہے، جس میں مرد و خواتین دونوں شامل ہیں۔ اسی سلسلے میں مراد آباد کے آل انڈیا خانقاہ ایکتا مشن کے جنرل سیکریٹری نعیم چشتی نے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے لوگوں سے کہا کہ وہ کورونا سے بچاؤ کے لیے ویکسین ضرور لگوائیں۔ ملک بھر میں کورونا وائرس بیماری سے نجات پانے کے لیے حکومت کی جانب سے ہر شہر اور جگہ جگہ ویکسینیشن لگائے جانے کا کام جاری ہے۔ مراد آباد میں مذہبی رہنما لوگوں سے اپیل کر رہے ہیں کہ وہ کورونا وبا سے بچاؤ کے لیے ویکسین ضرور لگوائیں۔ آل انڈیا خانقاہ ایکتا مشن کے جنرل سیکریٹری اور مراد آباد درگاہ سلطان صاحب کے سجادہ نشین نعیم چشتی نے لوگوں سے اپیل کی ہے کہ سبھی لوگ زیادہ سے زیادہ کورونا ویکسین لگوائیں اور کورونا وائرس بیماری سے نجات پائیں۔ دیوبند میں سماجوادی پارٹی لیڈر و درجہ حاصل سابق ریاستی وزیر قاری راؤ ساجد نے سماجوادی پارٹی کارکنان کی میٹنگ میں مودی حکومت کی ناکامیوں کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ سرکاری محکموں میں ملازمتوں پر پابندی عائد ہے، جس کے سبب نوجوان بے روزگار ہو کر سڑکوں پر بھٹکنے کو مجبور ہیں۔ مہنگائی اپنے عروج پر ہے اور حکومت درپیش مسائل حل کرنے کے بجائے عوام میں فرقہ پرستی کا زہر گھول کر ملک کی بنیاد کو کمزور کرنے کا کام کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک کو پیچھے چھوڑ کر وزیر اعظم نے خود کو آگے کیا ہے، جس کا خمیازہ انہیں آنے والے انتخابات میں اٹھانا پڑے گا۔ آگرہ میں کورونا وبا کے دوران کی گئی ماک ڈرل کے دوران آکسیجن کی کمی کے باعث 22 مریضوں کی موت واقع ہو جانے کے معاملے میں آگرہ کے ایک اسپتال کو کلین چٹ دے دی گئی ہے۔ تفتیشی کمیٹی کی جانب سے آگرہ کے پارس اسپتال کو کلین چٹ دیے جانے پر سوالات بھی کھڑے کیے جا رہے ہیں۔ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ تاحال کچھ نکات پر جانچ کی جانی باقی ہے۔ یہ سوال بھی کھڑا ہوتا ہے کہ تمام نکات پر جانچ کیے بغیر ہی اسپتال انتظامیہ کو کلین چٹ کیوں دے دی گئی۔ خیال رہے کہ 7 جون کو آگرہ کے پارس اسپتال کے مالک ڈاکٹر ارنجے جین کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی، جس میں انہوں نے خود اعتراف کیا تھا کہ انہوں نے 5 آکسیجن بند کر کے ایک تجربہ کیا تھا۔ غازی آباد میں ایک مسلمان بزرگ کے ساتھ مار پیٹ کے معاملے میں نئے انکشافات منظر عام پر آ رہے ہیں۔ پولیس کی سائبر ٹیم کی چھان بین میں معاملے کو فرقہ وارانہ رنگ دینے کے معاملے میں 10 بڑے نام سامنے آئے ہیں۔ یہ لوگ اس معاملے کو فرقہ وارانہ رنگ دینے کی کوشش کر رہے تھے۔ پولیس اب ان سب کے کردار کی تحقیقات کر رہی ہے۔ اسی دوران گرفتار دونوں ملزم پرویش گجر اور عادل ضمانت پر رہا ہونے کے بعد مفرور ہو گئے ہیں۔ غازی آباد پولیس نے معاملے کو فرقہ وارانہ رنگ دینے پر سوشل مائکرو بلاگنگ سائٹ ٹویٹر کے علاوہ 8 دیگر افراد کے خلاف بھی FIR درج کر لی ہے۔ پولیس نے ٹویٹر کے ذریعے ان سب پر مذہبی جذبات بھڑکانے کا الزام عائد کیا ہے۔ لونی بارڈر سے بزرگ کے ساتھ بدسلوکی کی یہ ویڈیو وائرل ہونے کے بعد اس معاملے نے سیاسی رنگ بھی لے لیا ہے۔ اس پر کانگریس کے سابق صدر راہل گاندھی نے اتر پردیش میں امن و امان کو لے کر اتر پردیش حکومت پر بہت سوالات اٹھائے تھے، جبکہ CM یوگی نے ریاست کو بدنام کرنے کا الزام عائد کیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کے قریبی مانے جانے والے قانون ساز اسمبلی کے رکن اروند کمار شرما کو اتر پردیش BJP کا نائب صدر نامزد کر دیا گیا ہے۔ بتا دیں کہ جب سے AK شرما MLC بنے ہیں، UP سرکار میں ان کے نائب وزیر اعلیٰ اور کابینہ میں وزیر بننے کے بارے میں قیاس آرائیاں جاری تھی۔ نائب صدر کی تقرری کے بعد یہ قیاس آرائیاں اب ختم ہو گئی ہیں۔ ملک کے موجودہ حالات، بگڑتی صورتحال اور بڑھتی بے روزگاری اور بھوکمری کو دیکھتے ہوئے پرفیکٹ ویلفیئر سوسائٹی کے جنرل سیکریٹری سید حسن کوثر و سوسائٹی کے ذمہ داروں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اپنی کوشش بھر زیادہ سے زیادہ لوگوں کو بھوکمری جیسی وبا سے بچایا جائے۔ اسی کے پیش نظر سید حسن کوثر کی کوشش سے سوسائٹی کی جانب سے 17 مئی 2021 سے پرفیکٹ ٹاور بالا گنج اور کل یعنی 18 جون 2021 سے کربلا دیانت الدولہ کٹرا سعادت گنج لکھنؤ میں روزانہ شام کو دسترخوان کا اہتمام کیا جا رہا ہے، جس میں بڑی تعداد میں لوگ کھانے میں شریک ہو رہے ہیں۔ سید حسن کوثر نے اس سلسلے میں بات کرتے ہوئے بتایا کہ ابھی اور کئی جگہوں کے ذمہ داروں سے اجازت مانگی گئی ہے۔ اجازت ملتے ہی یہ دسترخوان شہر کے مختلف جگہوں پر بھی شروع کر دیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ یہ دسترخوان دائمی ہے، جس میں بلا تفریق مذہب و ملت سب لوگ شامل ہو رہے ہیں۔
उत्तर प्रदेश कांग्रेस सदस्य अजय कुमार लल्लू ने हफ्ते को कहा कि योगी हुकूमत को बताना चाहिए कि ऑक्सीजन की कमी की वजह से 22 मरीजों की अमवात की जिम्मेदार आगरा के पारस अस्पताल को क्लीन चिट देने की बुनियाद क्या है। मिस्टर लल्लू ने कहा कि कोरोना मरीजों की ऑक्सीजन की कमी के बाद की गई मॉक ड्रिल से हुई अमवात पर डेथ ऑडिट कमेटी की रिपोर्ट हुकूमत की नाकामियों पर पर्दा डालने की एक कोशिश है। हुकूमत बताए कि अगर ऑक्सीजन दस्तयाब थी तो अस्पताल में मॉक ड्रिल क्यों किया गया, जब रिपोर्ट में यह कहा जा रहा है कि 5 मिनट के लिए मॉक ड्रिल की गई जिससे 22 अफराद की अमवात होना अस्पताल के मालिक के जरिए कबूल किया गया है, तो फिर भी इंसानियत के कत्ल से खतावार अस्पताल को क्लीन चिट क्यों और किसकी शबीह बचाने के लिए दी गई। उन्होंने कहा कि मॉक ड्रिल के लिए जिम्मेदार अस्पताल मालिक के खिलाफ कार्रवाई करने के बजाय उसे क्लीन चिट किसके इशारे पर दी गई है, यह बताने के साथ ही यह भी रियासती हुकूमत को बताना होगा कि अस्पताल मालिक का बीजेपी से क्या रिश्ता है। पूर्वांचल के कद्दावर लीडर की फहरिस्त में शामिल बहुजन समाज पार्टी बीएसपी लीडर व साबिक वजीर अंबिका चौधरी ने हफ्ते को पार्टी से इस्तीफा दे दिया, जिसके बाद उनके समाजवादी पार्टी में शामिल होने की कयास आराइयां शुरू हो गई हैं। मिस्टर चौधरी के बेटे आनंद चौधरी ने एसपी की रुकनियत पहले ही हासिल कर ली है। एसपी ने उन्हें जिला पंचायत सदस्य का उम्मीदवार बनाया है, जिसके बाद अंबिका चौधरी ने भी बीएसपी से इस्तीफा दे दिया है। हालांकि उन्होंने वाजे किया है कि मैंने सिर्फ बीएसपी से इस्तीफा दिया है और अभी कहीं जाने का कोई फैसला नहीं किया है। बीएसपी सुप्रीमो मायावती को भेजे गए इस्तीफे में मिस्टर चौधरी ने पार्टी में उन्हें नजरअंदाज किए जाने का इल्जाम लगाते हुए लिखा कि उन्हें साल 2019 में हुए लोकसभा इंतखाबात के बाद से कोई जिम्मेदारी नहीं दी जा रही है। ऐसा लग रहा है कि वो पार्टी के लिए अब गैर जरूरी हो गए हैं। ऑल इंडिया पयाम इंसानियत की जानिब से अहम समाजी खिदमत अंजाम देने के एवज में 2 दर्जन से जायद सहाफियों को एजाज से नवाजा गया। ये एजाज ऑल इंडिया पयाम इंसानियत के जनरल सेक्रेटरी व दारुल उलूम नदवतुल उलमा के नायब नाजिम मौलाना सैयद बिलाल अब्दुल हई हसनी नदवी के हाथों दिए गए। तकरीब का एहतमाम दारुल उलूम नदवतुल उलमा के मेहमान खाने में मुनक़िद हुआ। मौलाना बिलाल हसनी नदवी ने सभी को एजाज देते हुए अपनी दुआओं से नवाजा और तमाम एजाज याफ्ता सहाफियों की हौसला अफजाई करते हुए कहा कि मौजूदा वक्त में आवाम के सामने सही खबर का आना अहम है। हमें उम्मीद है कि आप लोगों के जरिए सही और दुरुस्त खबरें आवाम तक पहुंचेंगी। अगरचे हमारे मुल्क में मीडिया के अखलाक के लिए बनाया गया ज़ाब्ता पहले से मौजूद है, लेकिन आप हजरात ने रिपोर्टिंग के मेयार को बेहतर बनाते हुए जिम्मेदाराना सहाफत की तरफ कदम बढ़ाया है। एक जमहूरी मुआशरे में प्रेस को आजाद होने के साथ जिम्मेदारी भी दी जानी चाहिए। अवधनामा के जहानुमा सफे पर शाये रिपोर्ट के मुताबिक रहबर इनकलाब इस्लामी आयतुल्लाहुल उज़्मा सैयद अली खामनाई ने सदारती इंतखाबात में आवाम की भरपूर और पुरजोश शिरकत को सराहते हुए सनीचर को अपने एक पैगाम में फरमाया कि इंतखाबात में हासिल होने वाली अजीम कामयाबी दरअसल अवाम की कामयाबी है। उन्होंने अपने पैगाम में कहा कि न मुआशी मुश्किलात का शिकवा और न ही अवाम के हौसले पस्त करने के लिए मुखालिफिन के प्रोपेगंडे, न वबाई बीमारी कोरोना के खतरात जैसे अवामिल और न ही वोटिंग शुरू होने के बाद इब्तिदाई लम्हात में पेश आने वाली बाद मुश्किलात, इनमें से कोई भी चीज वोटिंग में भरपूर शिरकत के लिए अवाम के इरादों को कमजोर न कर सकी। रहबर इनकलाब इस्लामी ने सदारती इलेक्शन और बल्दियाती काउंसिलों के इंतखाबात में जीतने वालों को मुखातब करके फरमाया कि ईरान के बावफा अवाम की कद्र करें और कानून ने आपके लिए जो फराइज मुअय्यन किए हैं उनकी पाबंदी करें। अमेरिका के आला दिफाई ओहदेदारों ने अपनी हुकूमत को आगाह किया है कि अफगानिस्तान से आइंदा चंद महीनों में अमेरिका और इत्तेहादी अफवाज के निकलने के बाद वहां मौजूद दहशतगर्द ग्रुप अमेरिका के लिए खतरा बन सकते हैं। वजीर दिफा लॉयड ऑस्टिन ने जुमेरात को अमेरिकी अराकीन कांग्रेस को बताया कि अलकायदा जैसे ग्रुप मुमकिन तौर पर 2 साल के अंदर अपनी अहलियत दोबारा हासिल कर लेंगे और अमेरिका और उसके मगरबी इत्तेहादियों के खिलाफ हमलों की मंसूबा बंदी करने के काबिल हो जाएंगे। ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल मार्क मिली का कहना था कि अगर अफगानिस्तान की हुकूमत नाकाम हो जाती है या मकामी सिक्योरिटी फोर्सेज टूट-फूट का शिकार होती हैं तो जाहिर है कि खतरा बढ़ जाएगा। पाकिस्तानी वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि अमेरिकी फौज के अफगानिस्तान से जाने के बाद पाकिस्तान CIA को इंसदाद दहशतगर्दी के मिशन के लिए अपनी सरजमीन इस्तेमाल करने की बिल्कुल इजाजत नहीं देगा। एक अमेरिकी चैनल को इंटरव्यू में इमरान खान का कहना था कि किसी भी तरह के अड्डों या पाकिस्तानी सरजमीन से अफगानिस्तान में किसी भी तरह के कार्रवाई की बिल्कुल इजाजत नहीं देंगे। पाकिस्तान से एक मुश्किल ताल्लुक के बावजूद अमेरिका ने माजी में पाकिस्तानी सरजमीन से सैकड़ों ड्रोन हमले और सरहद पार इंसदाद दहशतगर्दी की कार्रवाइयां की हैं, लेकिन इमरान खान जिन्होंने सन 2018 में इख्तियार संभाला था, उन्होंने दूसरी मर्तबा अमेरिका को फौजी अड्डे न देने का ऐलान किया है। आलमी इदारा सेहत WHO ने आलमी सतह पर नए कोरोना वायरस डेल्टा के फैलाव पर
کہ جس کا پہلی بار ہندوستان میں انکشاف کیا گیا ہے سخت انتباہ دیا ہے۔ ارنا کی رپورٹ کے مطابق عالمی ادارے صحت کے ایک تجربہ کار اور سینئر ماہر سمیہ سوامی ناتھن نے عالمی سطح پر نئے کورونا وائرس ڈیلٹا کے پھیلاؤ کی بابت خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس وائرس کا پھیلاؤ روکنے کے لیے مزید بااثر ویکسین تیار کیے جانے کی ضرورت ہے۔ جمعے کی شام فلسطینی اتھارٹی نے اسرائیل کے ساتھ کورونا ویکسین کی 10 لاکھ خوراکیں لینے کا معاہدہ منسوخ کر دیا۔ فلسطینی اتھارٹی نے کہا ہے کہ وہ اسرائیل سے ویکسین کی خوراکیں وصول نہیں کرے گی کیونکہ ویکسین کی ان خوراکوں کی طبی میعاد ختم ہونے کے قریب ہے۔ اس معاہدے کو منسوخ کرنے سے پہلے فلسطینی وزیر صحت نے جمعے کو اعلان کیا کہ حکومت امریکی کمپنی فائزر کے ساتھ معاہدہ کر چکی ہے، اسرائیل سے 10 لاکھ خوراک کی فراہمی آج شروع کرے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ فلسطینی حکومت نے پہلے فائزر کے ساتھ 40 لاکھ خوراکیں خریدنے پر اتفاق کیا تھا، لیکن امریکی کمپنی نے کہا ہے کہ وہ اس سال کے اکتوبر یا نومبر سے پہلے اس آرڈر کی فراہمی شروع نہیں کر سکے گی۔ فادرز ڈے کی مناسبت سے حافظ محمد ہاشم قادری مصباحی کی تحریر اودھ نامہ کے صفحہ 5 پر شائع ہوئی ہے۔ تحریر کے منتخب اقتباسات ناظرین کی خدمت میں پیش ہیں۔ وہ لکھتے ہیں: انسان کے وجود کا حقیقی سبب اللہ تعالیٰ کی تخلیق اور ایجاد ہے، جبکہ ظاہری سبب اس کے ماں باپ ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے پہلے انسانی وجود کے حقیقی سبب کی تعظیم و تکریم کا حکم دیا۔ قرآن مجید میں باپ کی عزت و احترام مختلف احکام مسائل پر 91 جگہوں پر آیات کریمہ وارد ہوئی ہیں۔ کئی جگہوں پر صراحت کے ساتھ باپ ماں کا ذکر موجود ہے۔ ماں جیسی مقدس ہستی کا ذکر بھی قرآن مجید میں 42 جگہوں پہ موجود ہے، اور احادیث طیبہ میں بھی ماں باپ کی عزت و تکریم کا طریقہ و سلیقہ بتایا گیا ہے۔ مسلمانوں کی نئی نسل احکام خداوندی و رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان عالی شان کی جانکاری و واقفیت بہت ہی کم رکھتی ہے۔ کچھ کو جانکاری و واقفیت ہے بھی تو وہ عمل سے کوسوں دور ہے۔ ہر چہار جانب اندھیرا ہی اندھیرا ہے۔ 12 مئی کو مدرس ڈے منانا، 21 جون کو فادرز ڈے یا اور دیگر ڈے منانا ایک فیشن ہو گیا ہے، اور دن بدن اس بدعت میں اضافہ ہی ہوتا جا رہا ہے۔ کسی ایک مخصوص دن ماں باپ کو پھول پکڑا دینا، باقی دنوں میں بھول جانا، یہ کون سی محبت و خدمت ہے؟ آج تک مجھے سمجھ میں نہیں آیا، بلکہ حقیقت تو یہ ہے کہ یہ ایک حماقت و نادانی و بیوقوفی ہے۔ مسلمانوں کے معاشرے میں جہاں انگنت خرابیاں برائیاں در آئی ہیں، ان میں سے یہ خرابی نقطہ عروج پر ہے۔ ماں باپ سے عزت سے بات نہ کرنا، چلا کر چیخ کر بدتمیزی سے بات کرنا وغیرہ وغیرہ۔ لڑکوں کے اندر یہ برائی تو تھی کم و بیش، افسوس صد افسوس یہ گندی اور خراب عادت لڑکیوں کے اندر بھی در آئی ہے۔ اب تو حد ہو گئی، لڑکیاں بھی اپنے ماں باپ کی عزت و احترام نہیں کرتی، بس زبانی سخت جواب دینا، چلا کر بات کرنا عام سی بات ہو گئی ہے۔ یہ بہت افسوسناک اور شرمناک بات ہے۔ مدرس ڈے، فادرز ڈے منانے والی نئی نسل اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر سوچے کہ ہم کس کیٹیگری میں ہیں۔ اچھے اچھے گھرانوں کے بچے بچیاں والدین کی عزت و اکرام نہیں کرتے، اور اتنا ہی نہیں، بہت بے ادبی و سخت لہجے میں ماں باپ سے بات کرنے کا وتیرہ بنا لیتے ہیں۔ رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کیا منہ دکھائیں گے؟ جو بیٹا یا بیٹی ماں باپ کی عزت و احترام نہیں کرتے، ان کی بے عزتی کو اپنا وتیرہ بنائے ہوئے ہیں، مکافات عمل کے تحت وہ بھی اپنی اولاد سے بے عزتی سہنے کو تیار رہیں۔ دوسری تحریر پرویز شیکو کی ناطق علی پوری سے متعلق ہے۔ وہ لکھتے ہیں: ناطق علی پوری کا شمار سرزمین کرناٹک پر موجودہ دور میں اردو شعر و ادب کی آبیاری کرنے والے معروف شعراء کرام میں ہوتا ہے۔ ان کا اصل نام سید یوسف علی ناطق ہے۔ ان کا قلمی نام ناطق علی پوری ہے۔ یہ اپنے قلمی نام سے پورے ملک اور بیرون ممالک میں مشہور ہے۔ ان کی ابتدائی تعلیم آبائی وطن علی پور میں ہوئی۔ ان کو بچپن سے ہی اردو زبان اور دینی مدارس سے لگاؤ رہا، اور یہ علم دین حاصل کرتے رہے۔ انجمن جعفریہ جو علی پور کی سب سے بڑی انجمن ہے، اس میں انہوں نے کئی سال خدمت انجام دی، اور آج بھی اس ادارے کے سرپرستوں میں ان کا نام ہے۔ بزم میسم علی پور ایک مشہور ادبی ادارہ ہے۔ اس میں بطور معتمد اور صدر یہ خدمت انجام دے رہے ہیں۔ ان کی غزلوں اور منقبت کی کتابیں زیر طبع ہیں، اور کئی مشہور رسالوں اور اخباروں میں ان کا تخلیق کردہ کلام شائع ہو چکا ہے۔ اس کے علاوہ دریائے جہلم کی رعنائیاں کہاں گئیں عنوان کے ساتھ عبید احمد آخون کا مضمون بھی یہاں موجود ہے۔
अवधनामा में शाये मज़ामीन को मुकम्मल तौर पर पढ़ने के लिए अवधनामा की वेबसाइट www.awadhnama.com पर विजिट करें और ई पेपर पर क्लिक करें।